ड्रामा सीरियल कभी मैं कभी तुम की आने वाली एपिसोड्स बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है, क्योंकि अब शर्जीना और मुस्तफा का रिश्ता खतरे में पड़ने वाला है। जहां अब शर्जीना बच पाएगी या मर जाएगी, या फिर आगे शर्जीना के साथ क्या होने वाला है, ये आज हम आपको बताएंगे। इसी के साथ साथ रुबाब ने भी अदील के लिए एक बहुत बड़ा सरप्राइज प्लान किया है, और अब रुबाब अदील के साथ क्या करने वाली है, ये भी आज हम आपको बताएंगे। तो अगर अब तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर करें। तो अब जैसे कि मुस्तफा ने बहुत बड़ी गलती कर दी है, उसने शर्जीना को अकेला छोड़ दिया है। जहां इस हालत में शर्जीना को मुस्तफा को अकेला नहीं छोड़ना चाहिए था, बल्कि उसको उसके माँ बाप के घर भेज देना चाहिए था। जहां इस चक्कर में भी मुस्तफा की अना आड़े आ जाती है और वो शर्जीना को कहीं जाने नहीं देता, जिसकी वजह से अब शर्जीना अकेले घर में रह रहकर बहुत ज्यादा बोर और फ्रस्ट्रेट हो जाएगी। इसी के साथ साथ वो ओवर थिंक भी करने लग जाती है, जिसके बाद शर्जीना की हालत खराब हो जाएगी और वो बहुत ज्यादा रोने लग जाएगी, और तभी उसको चक्कर आएंगे और वो बेहोश हो जाएगी। जहां अब मुस्तफा को पता ही नहीं है कि शर्जीना के साथ चल क्या रहा है, और वो अलग ही अपनी दुनिया में मगन है। जहां फिर मुस्तफा की भी डीलर के साथ मीटिंग होगी और डीलर मुस्तफा से काफी ज्यादा खुश होगा, जिसके बाद वो डील के लिए भी हाँ कर देगा और मुस्तफा से कहेगा कि मुझे यकीन है कि ये डैन मूसा एक दिन गेमिंग इंडस्ट्री में बहुत बड़ा नाम कमाएगा, और मुझे तुम लोगों का ऑफिस भी बहुत छोटा लग रहा है, इसलिए ये डील पक्की हो जाती है और इसके बाद तुम लोग भी अपना ऑफिस इनहेंस कर लो। जिसके बाद डीलर वहां से चला जाता है और डैन और मुस्तफा काफी ज्यादा खुश होते हैं। जहां फिर डैन ही मुस्तफा से कहेगा कि मुस्तफा आज मैं तुम्हें घर खुद ड्रॉप करके आता हूँ। जिसके बाद वो मुस्तफा को अपनी गाड़ी में जैसे ही घर लेकर जाने लगेगा, तो मुस्तफा भी रास्ते में बच्चों को खेलता देखकर कहेगा कि मैं भी अब जल्द ही अपनी गाड़ी ले लूंगा, जिसके बाद मैं अपने बच्चे को अस्पताल से अपनी गाड़ी में ही लेकर आऊंगा। जहां उसे ये बात का पता ही नहीं है कि शर्जीना की हालत तो पहले से ही काफी ज्यादा खराब हो गई है। जहां दूसरी तरफ रुबाब भी अब अदील का भांडा फोड़ने वाली है, और इसीलिए उसने इतनी बड़ी पार्टी अरेंज की है, जहां वो अदील को ना सिर्फ लॉसेस के लिए पकड़वाएगी, बल्कि नताशा और अदील के अफेयर का भी किस्सा खोल देगी। जहां अब मुझे यही लग रहा है कि रुबाब को सारे के सारे सबूत मिल चुके हैं। इसी के साथ साथ उसने नताशा और अदील के बारे में भी पता करवा लिया है, और उनकी पिक्चर्स जितनी भी उसे मिली उसने अपने पास रख ली हैं, क्योंकि अब वो पूरी पार्टी में प्रोजेक्टर के ऊपर इन दोनों की पिक्चर्स चलाकर सबके सामने इनका भांडा फोड़ देगी। और मुझे तो ऐसा ही लग रहा है कि इन सब के बाद रुबाब अदील के एक जोरदार थप्पड़ मारेगी और कहेगी कि तुमने मुझे ना सिर्फ लॉस पहुंचाया है, बल्कि तुमने मेरी ही दोस्त के साथ अफेयर भी करना शुरू कर दिया। जहां अब नताशा का भी बहुत बुरा हशर होने वाला है, क्योंकि वो ना घर की रहेगी और ना ही घाट की। जहां उसका शौहर भी नताशा को तलाक दे देगा, और अदील और नताशा दोनों के साथ यही होने वाला है कि धोबी का कुत्ता ना घर का ना घाट का। जहां रुबाब भी लात मार के अदील को अपनी जिंदगी से निकाल देगी। इसी के साथ साथ उसका सारा का सारा चिट्ठा पूरी दुनिया के सामने खोल देगी। इसीलिए तो उसने इतनी बड़ी पार्टी रखी है, जिसके बाद उसके माँ बाप भी अपने बेटे के करतूत देखकर हैरान रह जाएंगे। और मुझे यही लग रहा है कि इसके बाद रुबाब अदील को अरेस्ट करवा देगी और नताशा से कहेगी कि नताशा अब तो तुम्हारा कुछ भी नहीं रहा, तुमने ना सिर्फ अदील को खो दिया बल्कि तुमने तो अपने शौहर को भी खो दिया, और तुम ये बात भूल गई कि अदील जैसे लड़के किसी के नहीं हो सकते। जो अपनी बीवी का नहीं हो सका वो तुम्हारा कैसे हो सकता था। और मैं जानती थी कि अदील गोल्ड डिगर है, लेकिन इस हद तक गिर जाएगा ये मुझे नहीं पता था, मगर तुमने भी जमीन पर गिरने में कोई कसर नहीं छोड़ी। जहां फिर जैसे ही रुबाब इन दोनों की सच्चाई सबके सामने खोलेगी, अदील और नताशा के तो होश उड़ जाएंगे, और उसी के साथ साथ उसके माँ बाप भी रुबाब से कहेंगे कि रुबाब तुमने ये सब कुछ क्या किया, तुमने अदील को अरेस्ट करवा दिया, तुम्हें ये सब कुछ घर में बैठकर सॉल्व करना चाहिए था। जहां फिर रुबाब कहेगी कि आप लोग मुझसे ये बात ना ही करें तो बेहतर है, अगर मुझे लॉस ही पहुंचाया होता तो मैं ये सब कुछ माफ कर देती, लेकिन उसने नताशा के साथ मिलकर अफेयर चलाया है जो मैं उसे कभी माफ नहीं करूंगी। और अब आप लोग भी मेरे कुछ नहीं लगते, इसलिए अपना बैग पैक करें और मेरे घर से निकल जाएं, क्योंकि मैं
عدیل کی کوئی بھی چیز اپنے گھر میں نہیں رکھنا چاہتی، جہاں پھر رباب عدیل کے ماں باپ کو دھکے مار کر گھر سے نکال دے گی اور اب عدیل کے ماں باپ کے پاس کوئی بھی جگہ نہیں بچی، جہاں عدیل بھی اب بری طرح پھنس چکا ہے اور جیل میں بند کر دیا جائے گا۔ اور تب عدیل کی ماں کو احساس ہوگا کہ انہوں نے مصطفیٰ اور شرجینہ کے ساتھ بہت غلط کیا، جہاں پھر عدیل کی ماں کہے گی کہ میں نے بہت غلط کیا، مجھے مصطفیٰ اور شرجینہ کو گھر سے نہیں نکالنا چاہیے تھا، میں تو رباب کی خصلت سے پہلے دن سے ہی واقف تھی، لیکن میں تو صرف اور صرف اس کے پیسے کی وجہ سے اس سے کچھ کہہ نہیں پائی، مجھے شرجینہ اور مصطفیٰ پر یقین کرنا چاہیے تھا اور میں نے اب شرجینہ کے ساتھ بہت برا کیا ہے اور اسی کی سزا مجھے ملی ہے، اب ہم لوگ کہاں جائیں گے؟ جہاں دوسری طرف مصطفیٰ بھی جیسے ہی گھر واپس آئے گا اور گھر کھول کر اندر آ کر دیکھے گا تو شرجینہ وہاں پر بے ہوش پڑی ہوگی، جہاں مصطفیٰ یہ سب دیکھ کر حیران رہ جائے گا اور جلدی سے شرجینہ کو اٹھا کر ہسپتال پہنچ جائے گا، جہاں پھر ڈاکٹر شرجینہ کو چیک کرنے کے بعد مصطفیٰ کے پاس آئے گی اور مصطفیٰ سے کہے گی کہ مصطفیٰ آپ نے بہت ہی زیادہ غلطی کی ہے، آپ نے اپنی بیوی کا دھیان نہیں رکھا، ان کی حالت اتنی زیادہ خراب ہے کہ ان کا بچنا بھی بہت مشکل ہے، اب ہم کچھ نہیں کر سکتے، اب آپ دعا ہی کریں، جس کے بعد ہو سکتا ہے کہ ڈاکٹر وہاں سے چلی جائے اور تب مصطفیٰ کافی زیادہ ڈپریس ہو جائے گا کہ اس نے پیسے کمانے کے چکر میں شرجینہ کو کھو دیا، جہاں پھر مصطفیٰ ڈاکٹر سے کہے گا کہ ڈاکٹر کچھ بھی کریں لیکن میری بیوی کو بچا لے، میں اس کو کھونا نہیں چاہتا، جس کے بعد مصطفیٰ کو گھر بھیج دیا جائے گا اور جیسے ہی گھر آ کر مصطفیٰ پرچیاں دیکھے گا تو وہ حیران رہ جائے گا اور کہے گا کہ مجھے تو کبھی پڑھنے کا موقع ہی نہیں ملا، تم نے اتنا کچھ لکھ کے رکھا ہوا تھا شرجینہ اور میں ان سب کو پڑھ بھی نہیں پایا، جہاں پھر مصطفیٰ اب پچھتائے گا اور بہت زیادہ روئے گا، لیکن جیسے ہی دوبارہ ہسپتال پہنچے گا تو ڈاکٹر اس سے کہے گی کہ ہم آپ کے بچے کو نہیں بچا سکے اور مجھے ایسا ہی لگ رہا ہے کہ یہاں پر شرجینہ کا مس کیریج ہو جائے گا، اور ہو سکتا ہے کہ ڈاکٹر مصطفیٰ سے کہے کہ مصطفیٰ اب آپ کی بیوی کا بچنا بھی بہت مشکل ہے کیونکہ ان کی حالت بھی بہت زیادہ کریٹیکل ہے، جہاں پھر مصطفیٰ شرجینہ کے کمرے میں جائے گا اور شرجینہ سے باتیں کرے گا، جہاں پھر وہ شرجینہ سے کہے گا کہ شرجینہ تم نے میرا اتنا ساتھ دیا اور اب میرا ساتھ چھوڑ کر جا رہی ہو، تم نے مشکل وقت میں میرا ہاتھ نہیں چھوڑا اور اب جب اچھے دن آنے والے تھے تو تم مجھے ایسے چھوڑ کر نہیں جا سکتی اور تم نے مجھ سے وعدہ کیا تھا کہ تم آخری سانس تک میرا ساتھ دو گی اور اب جب اچھا وقت آیا ہے تو تم مجھے چھوڑ کر جا رہی ہو شرجینہ، میں تمہیں جانے نہیں دوں گا، جہاں اب مجھے یہی لگ رہا ہے کہ ادھر شرجینہ کو بھی ہوش آ جائے گا لیکن اس کا بچہ نہیں رہے گا، جہاں پھر مصطفیٰ اسی بات سے ہی خوش ہوگا کہ شرجینہ بالکل ٹھیک ہے، جہاں اب اس چیز کے بعد شرجینہ اور مصطفیٰ کا رشتہ بہت زیادہ کمپلیکیٹڈ ہونے والا ہے، جہاں شرجینہ اب مصطفیٰ کو مجھے تو یہی لگ رہا ہے کہ معاف نہیں کرے گی اور سارا کا سارا الزام اسی کو دے گی۔ یہاں مجھے تو یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ شرجینہ تو آفس جاتی تھی، اسی کے ساتھ ساتھ وہ ایم فل بھی کر رہی تھی، تو اب جیسے ہی ان لوگوں نے گھر شفٹ کیا تو شرجینہ نے سب کچھ کیوں چھوڑ دیا، جہاں اگر شاید شرجینہ کام کرتی رہتی تو اس کی اتنی بری حالت نہ ہوتی، کیونکہ یہ سب کچھ اکیلے پن کی وجہ سے ہوا ہے، جہاں اب ان دونوں کے رشتے میں بہت زیادہ کمپلیکیشنز آئیں گی، لیکن عدیل کے ماں باپ بھی اب مصطفیٰ کے پاس واپس آ جائیں گے، جہاں وہ مصطفیٰ سے کانٹیکٹ کریں گے اور پھر مصطفیٰ کے ساتھ ہی رہنا شروع کر دیں گے، جس کے بعد ان دونوں کا رشتہ بھی ٹھیک ہونے لگ جائے گا، اور مجھے ایسا ہی لگ رہا ہے کہ آخر میں اس ڈرامے کی ہیپی اینڈنگ ہوگی۔ تو آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے کمنٹ کر کے ضرور بتائیں، اور ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔